की जा सकती है, लेकिन मैं मुअज़्ज़ज़ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, जो कि पूरी कौम के बड़े हैं, जिनसे पूरी कौम को तवक्को है कि वो एक बहरानी कैफियत, जो एक फ़र्द वाहद ने जो फितना है, उस फितने ने 10 साल मेहनत की है। 2014 से वो शुरू हुआ है और ये 2023 में आके उस फितने ने मुल्क को इस जो है वो नहज पे ला के खड़ा कर दिया। सियासी तौर पे बहरान, इंतज़ामी तौर पे बहरान और जुडिशरी को भी उसने बहरान में मुब्तला कर दिया। मुआशी तौर पे बहरान ये भी उसी का पैदा करता है। यानी वो फितना जो है वो एक बहरानों का मंबा है। हर बुराई, हर बहरान उससे जन्म लेता है। ये जो बहरान है जो जुडिशरी में है, जिसके ऊपर हम बात कर रहे हैं, इसका भी माखज़ वही है। हर बुराई उसी से शुरू होती है और उसी पे जाके ख़त्म होती है। अगर काजी फैज़ ईसा के ऊपर जो है वो रेफरेंस दायर ना किया जाता और काजी फैज़ ईसा की फैमिली को इन्हीं कोर्ट में और इन्हीं सड़कों पे और ये एफबीआर की बिल्डिंग में जो है वो रुस्वा ना किया जाता, उन्हें जो है वो उन बिल्डिंगों में जो है वो रुलाया ना जाता, तो शायद बल्कि मुझे तो यकीन है कि ये बहरानी कैफियत पैदा ना होती। ये बहरानी कैफियत भी उसी फितने के जो है वो अमल का जो है वो नतीजा है। और ये जो असम्बलियों का बहरान, ये भी उसने तोड़ी है। मैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से ये अपील करूंगा कि अब इस बात का जायज़ा लेना ज़रूरी हो गया है कि ये फितना जो है ये किस तरह से इस मुल्क में जो है इंट्रोड्यूस हुआ और किस तरह से पिछले 10 सालों से इस मुल्क को जो है वो बहरान दर बहरान जो है वो का शिकार कर रहा है। और ये चाहता है कि इस मुल्क में अफरा तफरी हो, इस मुल्क में अनारकी हो और खुदा ना खास्ता मुल्क का जो है वो नुकसान हो। इस बात का भी जायज़ा लें कि इसने जो 10 सालों में किया है, इसके तमाम इक़दामात और ख़ास तौर पे ये असम्बलियाँ तोड़ने का इक़दाम जो है, इसके पीछे जो है वो कौन है। ये असम्बलियाँ आइनी तौर पे नहीं तोड़ी गई। ये असम्बलियाँ दोनों जो सूबों के वज़रा आला थे उन्होंने नहीं तोड़ी। वो बेबांगे दोहल कहते रहे कि हम नहीं तोड़ना चाहते, MPs कहते रहे हम नहीं तोड़ना चाहते। ये इस फितने की धौंस थी, इसका तकब्बर था, इसकी ज़िद थी, इसका प्रोग्राम था या इसका एजेंडा था कि इसने जो है ये असम्बलियाँ तोड़ी। इस बात का जायज़ा लिया जाना चाहिए। जब ये 9 रुकनी बेंच बैठा था तो एक मुअज़्ज़ज़ जज ने ये मामला जो है वो उठाया भी था। तो मैं अब आखिर में ये अपील करूँगा तमाम मुअज़्ज़ज़ जज साहबान से बिलअमूम और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से बिलखसूस। माशाअल्लाह वो बहुत समझदार, बड़े बैलेंस्ड, बड़े दाना इंसान हैं कि इंसाफ होना नहीं चाहिए, इंसाफ होता नज़र आना चाहिए। ये आप ही का बनाया हुआ जो है ये कौल है, इन मुअज़्ज़ज़ अदालतों में बैठे हुए बड़ों का बनाया हुआ कौल है। ऐसी सूरत हाल में अब अगर फुल बेंच बैठ के इस मामले को डिसाइड नहीं करेगा, इंसाफ तो शायद हो, मैं तवक्को करता हूँ कि आप इंसाफ ही करेंगे, लेकिन इंसाफ होता नज़र नहीं आएगा। और कौम को अगर इस मरहले पे इंसाफ होता नज़र ना आया तो ये मुल्क अफरा तफरी और अनारकी का शिकार हो जाएगा। जो उस फितने का एजेंडा है वो पूरा हो जाएगा। आप उसका हिस्सा ना बने, आप कौम को अनारकी की तरफ ना धकेलें। आप या तो फुल बेंच बनाएं और इस मामले को जो है वो इस तरह से डिसाइड करें कि ये तमाम स्टेक होल्डर्स को, तमाम फ्री कैन को, जो भी इससे मुतल्लक हैं, उन सब के लिए विन विन पोजीशन हो, सब का इसके ऊपर कंसेंसस हो। अगर ऐसा ना हुआ तो मुझे ये ख़दशा है
کہ جس طرح سے سرکولر میں آج یہ لکھا گیا ہے کہ یہ جو فیصلہ کیا ہے قاضی فیض عیسیٰ کے بینچ نے وہ قابل عمل نہیں ہے، تو مجھے یہ خدشہ ہے کہ پھر ایسا ہونے والا جو فیصلہ ہے وہ پھر قابل عمل نہیں ہوگا، وہ پھر ایک اور نئے بحران کو جو ہے وہ جنم دے گا اور ملک کو جو ہے وہ مزید اس طرف دھکیلے گا جو کہ اس فتنے کا جو ہے وہ ایجنڈا ہے۔ بہت شکریہ۔ جی میں نے اپنا ذاتی موقف جو ہے وہ میں نے بڑی صراحت کے ساتھ بیان کر دیا ہے، اور میں امید کرتا ہوں کہ پی ڈی ایم کا اور میری جماعت کا موقف جو ہے اس کے قریب ہی ہوگا کہ ایسا فیصلہ جو ہے اس بحران کو ختم کرنے میں معاون نہیں ہوگا، بلکہ وہ اس کو بڑھائے گا، اور شاید اس کے اوپر سرکولر کی زبان میں جیسے معلوم ہوا ہے کہ سپریم کورٹ کے بینچ کے فیصلے جو ہیں ان کے اوپر عمل درآمد جو ہے وہ ممکن نہیں ہوتا، تو پھر شاید اس کے اوپر بھی ممکن نہ ہو۔ چیف صاحب اکیلے ہوئے تو وہ اکیلے بھی الیکشن کروا کے چھوڑیں گے، تو یہ جو معزز عدلیہ کی عزت کا سوال ہے تو ان کو کرانے میں کیا پریشانی ہے؟ میرا خیال ہے کہ آپ کا یہ سوال جو ہے یہ معزز چیف جسٹس کے مقام، ان کے عہدے اور ان کی جو شخصیت ہے اس سے یہ میل نہیں کھاتا، اس لیے میں اس کا جواب نہیں دوں گا۔ اچھا یہ بتائیں کہ آپ نے ایک دن پہلے گزشتہ روز سے متعلق اپیلیں تھیں وہ واپس لے لی، اس اپیل کو واپس لینے میں حکومت کو 1 سال کیوں لگا، اور بالخصوص ایک جب کیس زیر سماعت تھا کیا آپ لوگوں نے اس پر اثر انداز ہونے کی کوشش نہیں کی؟ دیکھیں معاملہ یہ ہے کہ یہ قاضی فیض عیسیٰ کے کیس میں فیصلہ ہو چکا ہوا تھا، ایک کیوریٹو جو ریویو ہے نا، یہ کیسے ہی یعنی یہ اس وقت کی حکومت کا ایک یعنی جو ہے وہ عدلیہ کے اوپر اور ایک آزاد منش، ایک انصاف کرنے والے جج کے خلاف جو ہے ایک اگریشن تھا، تو وہ ابھی یہاں پہ اس کی سماعت بھی نہیں شروع ہوئی، بلکہ پتہ چلا ہے کہ وہ ابھی رجسٹرڈ بھی نہیں ہوا، ادھر آفس میں ہی پڑا تھا۔ تو اس سے متعلق جو ہے وہ کیبنٹ نے پرائم منسٹر کو تقریباً 1 مہینہ پہلے اس بارے میں جو ہے وہ اختیار دیا تھا کہ وہ اس کو واپس لے سکتے ہیں، تو انہوں نے اٹارنی جنرل سے، پھر اٹارنی جنرل آپ کو معلوم ہے کہ وہ چینج ہوتے رہے، تو اس وجہ سے یہ ڈیلے ہوا ہے۔ یہ فیصلہ جو ہے یہ کیبنٹ نے کیا، اور یہ کیبنٹ نے جب فیصلہ کیا اس وقت یہ اپیلیں یا یہ درخواستیں جو ہیں وہ زیر سماعت گیا، ابھی ان کا کوئی سبب بھی پیدا نہیں ہوا تھا۔ سر پہلے آپ کہتے تھے عمران خان صاحب جو ہے وہ اسمبلیاں توڑے تو ہم الیکشن کروا دیں گے، اب کہہ رہے ہیں کہ اسمبلیاں توڑی ہیں تو بنانی کیفیت پیدا ہو گئی ہے۔ دیکھیں اسمبلیاں جو ہیں وہ انہوں نے جس طرح سے توڑی ہیں وہ طریقہ کار جو ہے وہ غلط تھا، انہیں چاہیے تھا کہ اگر وہ الیکشن چاہتے تھے تو وہ یہ آفر لے کے جو ہے وہ گورنمنٹ کے پاس آتے، دوسری سیاسی جماعتوں کے ساتھ بیٹھتے۔ سیاست میں فیصلے یک طرفہ نہیں ہوتے، گفتگو کے ساتھ اور کنسنسس کے ساتھ ہوتے ہیں۔ اگر وہ یہ چاہتے تھے تو وہ آتے، آگے بیٹھتے، بیٹھ کے بات کرتے، لیکن وہ تو رہتے ہی کسی اور دنیا میں ہیں، وہ تو کہتے ہیں کہ گفتگو کرنے اور کنسنسس کے اوپر تو ان کا یقین ہی نہیں ہے، اور یہ